सरकार के आदेश को लागू करवाएंगे। अंजुमन तरक्की-ए-उर्दू हिंदी के साथ साथ उर्दू में भी लिखी जाएगी। सरकारी दफ्तरों के नाम 30 नवंबर को उर्दू बेदारी कॉन्फ्रेंस में हुंकार भरेंगे उर्दू प्रेमी, जुटेंगे कई दिग्गजें। बेगूसराय बिहार के सरकार के वो अल्पसंख्यक कल्याण विभाग के द्वारा संचालित किए जा रहे हैं बिहार अंजुमन तरक्की-ए-उर्दू का जिला कमेटी बैठक शहर के पोखरिया स्थित न्यू कॉलोनी अरमन पब्लिक स्कूल में आयोजित की गई थी, जिसकी अध्यक्षता उपाध्यक्ष मौलाना परवेज आलम मुजाहिर एवं अंचल जिला सचिव व मुंगेर विश्वविद्यालय के सेक्रेटरी सदस्य मोहम्मद रूहुल्लाह ने किया। जिला की बैठक में सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया कि राज्य में उर्दू के भाषा की उन्नति के लिए आगामी 30 नवंबर 2024 को बेगूसराय में जिला स्तर पर उर्दू बेदारी कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया, जिसके मुख्य अतिथि बिहार राज्य के सदर शिक्षा बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष व बिहार अंजुमन तरक्की-ए-उर्दू के राज्य सचिव अब्दुल कय्यूम अंसारी होंगे, जिसकी तैयारी जोरों शोर से चल रही है। जिला सचिव व मुंगेर विश्वविद्यालय की सेक्रेटरी सदस्य हाफिज मोहम्मद रूहुल्लाह ने बताया कि कई बार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के हस्तक्षेप पर बिहार अपर मुख्य सचिव द्वारा राज्य में हिंदी के साथ साथ उर्दू राज्य की द्वितीय भाषा के रूप में सरकारी दफ्तरों में संकेत पट पर, पदाधिकारियों के नेम प्लेट पर, सरकारी योजनाओं के बैनर पर, उद्घाटन शिलापाट पर, होर्डिंग पर, सड़क सार्वजनिक भवनों में के नाम पर आदि प्रदर्शित करने का सरकारी निमंत्रण पत्रों को भी हिंदी में कहा गया कि राज्य सरकार हिंदी के साथ साथ द्वितीय राज्य भाषा उर्दू के सफल कार्यक्रम में प्रचार प्रसार और प्रगति को ध्यान में रखते हुए विभागीय अधिसूचना 17 अप्रैल 1981 के तहत संकेत पट पर व नाम पट को उर्दू में भी प्रदर्शित किया जाना चाहिए और इसके संबंध में विभाग द्वारा समय समय पर आपको अवगत करवाया जाता है और इसलिए सभी के अनुरोध करते हुए कहा गया कि सभी सरकारी कार्यक्रम में जैसे पदाधिकारियों के नेम प्लेट से लेकर उद्घाटन शिलापट निमंत्रण पत्र आदि में उर्दू को साथ देना अनिवार्य करना है। इसके बावजूद आदेश को पुख्ता तौर पर लागू नहीं किया गया। इसी के परिप्रेक्ष्य में सरकार के आदेश को धरातल पर लाने के लिए जिले में ऐतिहासिक उर्दू बेदारी कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया। इस बैठक में जिला कमेटी के अध्यक्षता मौलाना फजले अकबर, जिला प्रवक्ता मोहम्मद कौनैन अली, सचिव कारी अरमन नजरुल हक, उप सचिव मास्टर अशरफ रहमानी, कोषाध्यक्ष हाफिज मोहम्मद तकमील, मौलाना वहीद, मौलाना मोहम्मद शादाब, मौलाना मोहम्मद अख्तर, हाफिज मोहम्मद आरिफ, हाफिज आफ्ताब आलम आदि उपस्थित थे। आगे देखते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से किस प्रकार से क्या कुछ कहा जा रहा है। खबर में लगातार बने रहें और इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आप हमें फॉलो और सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह आज अंजुमन तरक्की उर्दू ज़िला बेगूसराय के अरकान आमला की नशिस्त हुई। बहुत सी तजावीज़ सामने आई है। खुसूसन 30 नवंबर 2024 को एक कॉन्फ्रेंस दीनी तालीम बेदारी कॉन्फ्रेंस होना है बेगूसराय में, जिसके लिए जगह का भी इंतखाब के लिए मशवरा किया गया है और जिसमें हमारे खुसूसी मेहमान अब्दुल कय्यूम अंसारी साहब, सेक्रेटरी अंजुमन तरक्की उर्दू बिहार तशरीफ़ ला रहे हैं और दीगर मेहमान ज़िला के अफसरान तशरीफ़ लाएंगे। तभी ये तय पाया है कि उस इजलास को कामयाब बनाने के लिए हमको मेहनत करनी है। दूसरी चीज़, उर्दू के सिलसिले में ये जानकारी मिली कि उर्दू आज़ादी के बाद से लेकर आज तक जो उर्दू की तरक्की हुई है उसके पीछे अंजुमन तरक्की उर्दू बिहार बोर्ड और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद नेशनल यूनिवर्सिटी
کا بہت بڑا رول رہا ہے. اس کے ذریعے اردو کو فروغ ملا اور تمام لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچا ہے. مزید اس کی محنت کی جا رہی ہے اور فائدہ پہنچے گا. آج بھی مدارس کے دینیہ کے اندر اردو کی وجہ سے اسلامی تعلیمات میں مدد مل رہی ہے اور اسلامی تعلیمات کو جو فروغ ہو رہا ہے اس میں اردو کا بہت بڑا دخل ہے. اس لیے ہم تمام ساتھیوں سے گزارش کی گئی ہے کہ ہم لوگ اردو پر محنت کریں. اردو ہماری بہت ہی اچھی زبان ہے. ہمارا رشتہ اس سے بہت گہرا ہے. جب تک ہم اردو کو نہیں سیکھیں گے، نہیں سمجھیں گے، ہم کسی زبان پر قابو نہیں پا سکتے ہیں. تیسری چیز یہ ہے کہ آج بھی ان اداروں کی محنت کی وجہ سے بر صغیر کے اندر، جیسا کہ بھی آپ مطالعہ کریں تو پتہ چلے گا آپ کو تاریخ سے کہ تقریباً 40 کروڑ لوگ اردو پڑھتے ہیں اور سمجھتے ہیں. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. آج بھی پوری دنیا کے اندر عربی زبان کے بعد اردو زبان کو لوگ اہمیت دیتے ہیں اور اردو زبان کی وجہ سے اسلامی تعلیمات علمی اور فنی طور پر جو محنت ہو رہی ہے اس کا فائدہ پورے طور پر طلباء کو مل رہا ہے. اس لیے ہم لوگ اپنے آپ کو اردو کو اپنی چیز سمجھتے ہوئے، اپنی زبان سمجھتے ہوئے لگے ہوئے ہیں. اللہ تعالی ہم کو اور تمام ساتھیوں کو اس کا اجر دے. اور کوئی مقصد نہیں ہے ہم لوگوں کا، اپنی کوئی ذاتی نہیں، صرف قوم و ملت کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے یہ درد ہے کہ اللہ تعالیٰ اس علم کے ذریعے سے انسان کے اندر انسانیت آ جائے، شرافت آ جائے، ایک دوسرے کی محبت پیدا ہو جائے، نفرت دور ہو جائے. یہی پیغام ہے اور آج کا یہ اجلاس اسی پیغام کو لے کر انشاءاللہ 30 کو تفصیلی بات ہوگی. ہمارے مہمان آئیں گے اور بتائیں گے کہ اردو کی اصل حقیقت کیا ہے، اہمیت کیا ہے. ہم لوگ اس دن کا انتظار کر رہے ہیں. اللہ کامیاب فرمائے. جی، آج کا یہ اہم بیٹھک ہوا ہم لوگوں کا اور کافی ساری باتیں ہوئی، ایجنڈا پہ بات ہوا. میرا پہلا ایجنڈا ہی تھا تعلیمی بیداری کانفرنس جو 30 نومبر 2024 کو، جس کی صدارت جو ہے عزت مآب جناب عبدالقیوم انصاری صاحب کریں گے، جو انجمن ترقی اردو بہار کے جنرل سیکریٹری ہیں. اور وقت پورے بہار میں یہ پروگرام ہونا ہے جس کے تحت بیگوسرائے میں 30 نومبر کو ہو رہا ہے اور اس کے اندر جو ہے کافی سارے اردو کے سلسلے میں باتیں ہوں گی. مہمان خصوصی کے طور پر ہم لوگ جو ہے ڈپٹی ڈائریکٹر جناب رضوان صاحب اور اسی طریقے سے غلام مصطفیٰ صاحب MBI آفیسر اور 2-3 مہمان جو ہیں اور بڑھیں گے، مولانا صاحب نظامی صاحب وغیرہ. اور پروگرام کس طرح سے ہم لوگ کریں، پورے ضلع میں کس طرح سے لوگوں کو پیغام پہنچائیں، یہ سب سلسلے میں گفتگو ہو رہی تھی. اچھے طریقے سے پروگرام چلا. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ انجمن ترقی اردو ضلع بیگوسرائے اردو جو بہار میں دوسری سرکاری زبان ہے، مسلسل اس پر کام کر رہی ہے. اور پروگرام میں کچھ ہمارے جو ہے ممبر جو ہے ٹیچر بھی ہے، تو ان لوگوں کا مطالبہ ہوا چونکہ ضلعی کمیٹی کے اندر وہ ہیں، ان کا مطالبہ ہوا کہ سنیچر کے دن جو پروگرام اپنا ہے انجمن ترقی اردو بہار کی طرف سے، اگر چھٹی مل جاتی تو ہم لوگوں کو آنے میں بہت سہولت ہوتی. چونکہ یہ انجمن ترقی اردو بہار کا ایک حصہ ہے، کیئر ٹیکر کر کے ہے، اور سرکار اس پر کام انودان بھی دیتی ہے انجمن ترقی اردو کو. لہذا ہم لوگ ایک کمیٹی بنائے ہیں، کمیٹی کا حصہ ہے کونین علی صاحب جو میڈیا انچارج ہیں انجمن ترقی اردو کے، مولانا مظہر صاحب اور سیکریٹری جو اشرف رحمانی صاحب. 5 رکنی کمیٹی ہم لوگ بنائے ہیں DM صاحب سے ملنے کے لیے کہ آپ جو ہے سنیچر کے دن یہ اردو اساتذہ کو چھٹی دے دیں
जो इस प्रोग्राम के हिस्सा बने और वो ज़्यादा से ज़्यादा अपनी बातों को रखें और पैगाम को लेकर के ज़िला भर में वो फैलाएं।